अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी थैंक यू सो मच जो लोग मेरा रिएक्शन पसंद कर रहे हैं। तो जी ऐसी बात नहीं है, मेरी मदर का भी रिएक्शन बहुत अच्छा होता है। मैंने ये सब कुछ उन्हीं से सीखा। नहीं थे जी मैनू थे आपने सी गल करनी आती तो जी आज हम बात करेंगे, आज क्या बात करेंगे, हम लोग हर टाइम ही बात करते हैं महविश पे और उनकी पूरी फैमिली पे। तो जी आज मैं बात करूँगी कि महविश वह वैसे ही सारा कुछ अपना उठा के, कहते ना तंबड़ कुना उठा के तो बैठ गई है, चीज़ें बनाने के लिए बैठ गई हुई है जी। हादी हाँ जी ताम तामड़ा तैयार करके बैठ गई हुई। और वैसे हादी इसको घर के काम करने नहीं देता, हादी मुझे ये नहीं करने देता, हादी मुझे वो नहीं करने देता। महविश बहुत अच्छी है, ये नहीं कि वो अच्छी है, वो एक्स्ट्रा अच्छी जब बनती है ना तब फिर मुझे थोड़ा सा गुस्सा आता है कि इतना भी नहीं इंसान को होना चाहिए कि इंसान सब कुछ लपेट लपूट के लोगों को पकड़ा दे कि तुसी खा लो तो मैं भुखा रह जाऊँगा। ऐसा भी नहीं इंसान को होना चाहिए। तो जी जब घर के काम करने हो तो हादी इसको घर के काम नहीं करने देता। और जब इतने टब्बर की इसने दावत तैयार करनी हो या कोई ना कोई लंच रेडी करना हो तो इसको फिर बहुत ही टाइम मिल जाता है। और फिर इसके पास एक्स्ट्रा टाइम होता है, उदो इनके बच्चे भी सारे सांभ लेंदे ने। और जी अभी मैं बात करूंगी जैसे कि अभी सफाइयाँ करने लगी थी और एक तरफ से आंधी आ गई। जवेद भाई को इसने अपना काका पकड़ाया और वो आया उसकी तरफ गया तो उसने पकड़ा दिया। जवेद भाई इन पढ़ना चला, मैं दरवाजे बंद कर रही हूँ। दरवाजे बंद करने की अच्छी बात है, डस्ट से बचा रही है अपने घर को। और जब बाहर गई है तो वो अब्दुल हादी को अपने घर की तरफ लेके चला गया हुआ था, इसने पकड़ लिया और वहाँ पर उसे बात पूछना शुरू हो गई, जवेद भाई तुसी किन्ने दा काम करवाया, इलैक्ट्रीशियन का काम किन्ने दा करवाया, बिजली का तारा किन्ने दे आना, वो सारा बता रहा है। और अब्दुल हादी रोई जा रहा है, इतना को रो रहा है, वो बात करी जा रही है। और आसिया ने इतना नहीं किया कि मैं इसे पकड़ के इसको चुप करवा लूँ, चलो वो वीडियो बना रही है। आसिया भी जब दिखावा करना होता है तो ऐसे उसको चूम चाट रही होती है जैसे पता नहीं कोई आइसक्रीम है, कोई मिठाई है, जैसे इसको बहुत पसंद आ गई और ये खा पी रही है। तो जब वो रो रही तब भी तो वही अब्दुल हादी था, तब कोई चेंज तो नहीं हो गया था, उसका कोई पुतला तो नहीं आ गया था, वही अब्दुल हादी था। आपको आसिया सिस्टर को चाहिए था वो अब्दुल हादी को उठाती और उससे प्यार से चुप करवाती और उनको कहती जी तुम बना लो, वीडियो बना लो, तुम अपना क्लिप कंप्लीट कर लो। तो वो उसे सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा कि इतने की 12,000 की इस एरिया पे तार लगी, मेरी 1 लाख और कितने की तार आई थी। तो अभी तो तार और वो क्लिप ही छोड़ने होंगे, फिर उसके बाद बोर्ड वगैरह जब घर बन जाता है तब वो देने होंगे। तो कह रही थी हाँ अब कह रहे सन के पूछ के दसना, तो मैंने कहा मैं पूछ के आपको बता दूँ। और साथ ही साथ कह रही थी जी भैन मेरिया कई कहदियाँ पईयां सन तेरा अबू आया हुआ सी पैसे मंगने वास्ते। जी मैं आपको मैं भी एक बात बताती हूँ, जब तुमने ये नहीं जब तुमने ये बात खोल के रखी थी ना कि उन्होंने मेरे से पैसे मांगे हैं तो मैंने उनको दिए हैं, तो इसी वजह से अब जब भी वो घर बनाते हुए आएंगे ना तो लोग यही कहेंगे इनके को पैसे लेना आए, चाहे वो मिलने के लिए आएंगे। फिर इसको लोगों ने कमेंट भी किया हुआ था जब तुमने बात का पर्दा नहीं ना रखा, तो इसीलिए लोग तुम्हें कमेंट कर रहे हैं। तुम्हारे पेट में कोई बात नहीं रहती, अपनी फैमिली के लिए भी तुम्हारे पेट में बात नहीं रहती, ससुराल वालों के लिए तो तुम चाहे पेट में बात रख लोगी पर फैमिली के लिए कभी भी नहीं रखोगी। कमेंट आया हुआ था, ये मैंने तो इनकी वीडियो नहीं थी देखी, एक कमेंट मैंने पढ़ा था, अलग से अभी इसकी इधर वाली कवर करो। मैं इनके ना कमेंट पढ़ रही थी मामा, मैं कमेंट पढ़ रही थी और लिखा हुआ था कि तुम्हें पता है कि जब ये समाविया की शादी हुई ना तो जवेद भाई ने अपनी 1-2 महीने की पेमेंट अपने ससुराल वालों को दी है, उन्होंने किसी को वादा नहीं होने दिया। और जब शादी हो गई तो फिर शायद उसकी पेमेंट पहले आई तो उन्होंने ट्रैक्टर लिया। अब जब घर का कोई ज़रूरत पड़ी है तो उन्होंने पैसे दिए, हमजा ने इनको पैसे दिए हैं। तो ये अभी तक पता नहीं कितने दिए कितने नहीं, और इसने ऐसे घर वालों को बदनाम कर दिया। और वो बेचारे तो अपने चाचा जान से ले रहे हैं 7 लाख रुपया। दूसरी वीडियो बनाएंगे चलो क्या बता रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी चली गई हैं खाना देने के लिए अपने हस्बैंड को, मैंने कहा चलें लेट हो गए वीडियो को कंप्लीट करते हैं। तो बिल्कुल यही बात इसने एक बार नहीं 2 बार कहा था कि जी मैंने अपना काम करवाना था। तो अब्दुल हादी के नाना जान ने कहा कि पहले मुझे हमें पैसे दे दो तो बाद में तुम अपना, तो हमने कहा जी ले लो। तो फिर अगर किसी ने कह दिया तो दुख की क्या बात है, उधर वो भी तो बेचारा बच्चा यही बता रहा है ना लोगों को बार बार कि जी हमारे पास पैसे नहीं हैं। उनकी अम्मी भी बता रही है जो चाचू जान है ना, तो वो ईंटें 6 लाख और कितने की उधार ईंटें और सीमेंट वगैरह जी सिर्फ हम ना
اپنے مستریوں کو پیسے دے رہے ہیں، باقی سب ادھار اٹھا رہے، تو ادھر پھر لوگ کمنٹ بھی کرتے ہیں کہ صبر کر لیتے، گھر میں ہی بیٹھے ہوئے تھے نا، جب پیسے اکٹھے ہوتے تو گھر بنا لیتے۔ تو جب آپ موقع دیتے ہیں نا پھر بات کرتے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو غریب لوگ ہوتے ہیں نا، مطلب درمیانہ طبقہ، غریب تو بیچارے جو بہت ہی ماڑے غریب، وہ تو پتہ نہیں ان کے گھر بنتے بھی ہیں کہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ آخرت میں ہر انسان کو بڑے گھر دے، اسی امید پہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، قائم ہیں۔ تو بات وہی آ جاتی ہے کہ جو بیچارے درمیانہ طبقہ ہے وہ شادی بھی کریں گے تو ادھار، اگر مطلب کہ یہ وہ گھر بھی بنائیں گے تو ادھار، اسی طرح تو بعد میں سر پہ چڑھے تو اتر جاتے ہیں نا۔ وہ غریب بندہ اتارنے والا ہو، جو وہ بھی دیتے بھی اسی بندے کو ہیں جو واپس کر سکتا ہو، جو واپس نہیں کر سکتا اس کو تو کوئی جلدی سے ادھار بھی نہیں نہ دیتا۔ تو باقی اتنا اپنا کہتے ہیں نا پیٹ سے کپڑا اٹھائیں تو پیٹ ننگا ہی ہوتا ہے۔ ہر بندے کا کسی کو کوئی پتہ نہیں بھرم اللہ تعالیٰ نے رکھے ہوئے ہیں، بس پھر وہ کچھ لوگوں کی حمایتیں بھی لینی ہوتی ہیں، کچھ یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ پھر کچھ نہ کچھ سوچ کے تو آپ کی تھوڑی بہت دیکھ بھی لیں گے، لیکن جنہوں نے دینا انہوں نے ویسے ہی دے دینا، جنہوں نے نہیں دینا انہوں نے نہیں دینا، تو ذلیل ہو گئے نا۔ حالانکہ وہ بیچارے ان کے والد صاحب آئے ہیں افسوس کرنے کے لیے، جہاں تک مجھے پتہ ہے، کیونکہ آگے جوان بچہ فوت ہو گیا تھا اور وہ تو دائرے آئے تھے، تو یہ ایک یہی تھے نا جو غیر تھے، غیر بہو مطلب تھی، دور نزدیک جا پڑتی ہے نا بیٹی کا آگے سسرال، اس میں تو ان کا بھی آنا بنتا تھا اور وہ آئے ہیں۔ تو دیکھیں اگر اس نے یہ شوخی یہاں نہ ماری ہوتی، ہر بندے کو پتہ ہے عثمان کا چینل بہت اچھے سے ماشاء اللہ سے چلا ہوا ہے، تو اتنی تو اس کو کہہ رہی ہے ابھی 1 پیمنٹ آئی ہے، جھوٹ بول رہی ہے، اس کو تقریباً 4-5 پیمنٹ آگے ہوگی، اور وہ بھی چلے اتنا تو خیر نہیں ہوا ہوگا جتنا بڑا وہ گھر بنا رہے ہیں۔ وہ بتا رہا تھا کہ ابو جی ماشاءاللہ جڑا سڑک تو لنگدا تے آدھے نے تیرا ابا تے آخدا سی ایک مجھ تے کٹا ویچنا تے کوئی 1-2 کوٹھے پاونے نے تے تسی تے پوری کوٹھی تیار کردے پے جے۔ تے پھر ماں بھی کہنے لگی ہاں اللہ تیار کردا پہ، میرے پتر دا گھر بن جائے گا، میرے پتر دی چھت اللہ نے بنانی ہے۔ تو دیکھیں جی انشاءاللہ تعالیٰ جہاں ان لوگوں کے پاس تو اپنی زمینیں ہیں نا، تو ہمت مردہ مدد خدا، جو لوگ پھر ہمت کرتے ہیں نا، جن کو شوق ہوتا ہے۔ میں اپنے بچوں سے بھی ایک بات کرتی ہوں کہ بیٹے دیکھو غریب پیدا ہونا کوئی ہے نہیں قباحت، اللہ تعالیٰ نے جس کو جو پیدا کر دیا، غریب مرنا بدبختی ہے کہ انسان اپنی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئے جان جو اس نے ہمیں ہر چیز سلامت عطا فرمائی، بہت شکریہ اپنے اللہ پاک کا، ہم جتنا بھی کریں کم ہے۔ پھر ہمیں باشعور بنایا، پڑھے لکھے تھوڑا زیادہ جتنا اللہ تعالیٰ نے ہمت طاقت دی محنت کر سکتے ہیں، تو پھر ہم اگر اپنی جان کو کہتے ہیں نا ہلائیں نہ یا اپنی محنت کر کے آگے نہ نکلے تو وہ ہماری بدبختی ہے۔ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے زمینیں بھی دی ہیں، کچھ نہ کچھ تو بچاتے ہی ہوں گے نا۔ اب دیکھ لیں نا ان کے گھر کتنے پیارے بنے ہوئے ہیں، تو وہ یوٹیوب سے تھوڑے بنے تھے، وہ ان کے بڑوں نے اپنی زمینوں پہ کاشتکاری کر کے بنائے ہوں گے۔ حالانکہ علی ویر کا جب دیکھ لیں تو ان کے وہ پرانے وہ جو پچھلے کوٹھے ہیں وہ ہم نے دیکھے ہوئے تھے۔ یا میں نے تو اسلم ویر کا بھی بیچارے کا کچا گھر دیکھا تھا، اور منور ویر کا بھی انہوں نے تو ادھر سے ہی بنائے ہیں گھر۔ تو چلیں ان کا تو مجھے لگتا ہے اچھا وقت ہوگا، تو ان کے اتنے اچھے گھر بنے ہوئے تھے نا۔ تو بات وہی آ جاتی ہے جب ادھر ہم اپنا پورا کھول کے لوگوں کو بتائیں گے نا کہ یہ ہے وہ ہے، مطلب ادھار اینٹیں سارا کوئی، تو ویسے اگر بیٹی ہے ادھار دے بھی دے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اب دیکھ لینا آپ نے کتنی اچھی بات بتائی ہے، یہی وقت ہوتا ہے جب ماں باپ کو ضرورت ہو تو اولاد دے، جب اولاد کو ضرورت ہو تو ماں باپ دے۔ لیکن یہ صحیح ہم نے کہا یہ سسرال والوں کا تو پردہ رکھ لے گی، یا کبھی ماں باپ کا پردہ نہیں رکھے گی۔ اور ادھر جو آج اس نے وہ چنا چاٹ جو ادھر بنا، ہمارے تو چنا چاٹ بناتے ہیں یا دہی پھلکیاں بناتے ہیں، دہی بھلیاں، اس میں چنے جو ہوتے ہیں نا، چنا چاٹ کی ایک الگ ریسپی ہوتی ہے، اور کبھی آپ کہیں گے نا تو آپ کو بنا کے دکھائیں گے چنا چاٹ کی ریسپی کیا ہوتی ہے اور دہی بڑے جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں۔ لیکن یہ پھر سارا کچھ اکٹھا ہی کر کے بنا لیتے ہیں۔ تو وہ جو ادھر اٹھا کے سارا کچھ لے کے گیا تو بنایا ہے، تو ادھر اب سارا ٹبر خوش بھی ہو جائے گا اور بنایا بھی جائے گا۔ تو پھر وہ جب بنا کے کھانے لگے ہیں تو کہہ رہے ہیں امی اور ابو نے بھی کر لو، تو وہ فیاض کہہ رہے ہیں نہیں امی نے تو کھانا نہیں ہے۔ تو جی کیوں نہیں کھانا، جنہوں نے کھانا ہوتا ہے انہوں نے کھانا ہی ہوتا ہے۔ میدے کا انہیں مسئلہ اور کچھ بھی نہیں ہے، بتا تو دیا آپ نے کہ اتنی کوئی پرابلم والی بات نہیں۔ تھینک یو سو مچ جنہوں نے میرے ساتھ اتفاق رائے رکھا کہ مطلب ہم لوگ الحمدللہ شہروں کے رہنے والے لوگ ہیں، وہاں ہمارے کالجز تھے، اسکول تھے، ہم لوگ پڑھے لکھے ہیں، جہاں کے رہنے والے ہیں۔ میرے ابا جان جج صاحب کے ساتھ ان کی ڈیوٹی تھی، باشعور بندے تھے اور انہیں شوق تھا اپنے بچوں کو پڑھانا لکھانا۔ اور طاہرہ آپی کو اگر دیکھا جائے تو واقعی ہم نے صحیح کہا کہ ٹبہ
अभी तो वाकई इन्होंने हमना को अपनी नानी के घर पढ़ने भेजा हुआ था, तो फिर ताहिर आपी को कहाँ इन्होंने BA पास करवाया। तो चलें, बस माविया भी पढ़ी लिखी होगी, वो भी आज की बच्ची है, तो उनका जहाँ हमना जाती थी हो सकता है वहाँ कॉलेजेस भी हो, मेट्रो कैफ़े तो कर ही लिया होगा। तो मैं सोचती हूँ सबसे ज़्यादा तो अगर बड़े बच्चे ना भी पढ़े लिखे हो ना, तो फिर जो छोटे होते हैं वो उन पे बंदा सारा अपना फोकस रखता है। तो ये है कि मतलब कि इन्होंने हुमैरा को क्यों नहीं पढ़ाया। हुमैरा ने जब दिया था इंटरव्यू, वो आए थे उर्दू पॉइंट वाले, तो उसने कहा था जी मैं 5 जमाता पढ़ी हुई हैं, मैं ज़्यादा